बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास। जैसा कि आपको मालूम है कि रमज़ान का महीना करीब आ रहा है, और जूँ रमज़ान का महीना करीब आता है तो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा एहतमाम किया जाता है और कोशिश ये की जाती है कि बहुत एहतमाम के साथ इस महीने को मनाया जाए और इसमें मुख्तलिफ़ चीज़ों का एहतमाम किया जाए। तो कुरान मजीद के हवाले से जब हम इस इस महीने के मुतल्लिक़ गुफ्तगू करते हैं तो सबसे पहले हम सूरह बकरा की आयत नंबर 185 की बात अक्सर करते हैं और कई मौक़ों पर मैंने इस पर गुफ्तगू की है। तो सबसे पहले इस आयत को जब हम देखते हैं शहर, तो देखिए सबसे पहले इस आयत में लफ्ज़ शहर आया है। तो अल्लाह ताला हमसे ये मुतालबा कर रहे हैं और चाहते हैं कि हम इस पर दिमाग लड़ाएं कि सबसे पहले इस महीने की बात की गई है और बाद में फिर कहा गया शहरु रमदान रमदान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन। ये वो पहला मौका है कि उस महीने का नाम भी लिया गया है कि वो महीना रमज़ान का महीना था। हमारे यहाँ जब रमज़ान का सोचा जाता है तो खानों का लोग सोचते हैं और इसी तरह शॉपिंग वगैरह का लोग सोचते हैं। ये अपनी नौइयत की बुरी चीज़ें नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा कि ये कोई गलत चीज़ें हैं, लेकिन रमज़ान का महीना क्या पैगाम लेकर आता है वो आगे अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं। अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन, ये वो महीना है जिसमें कुरान मजीद का नुज़ूल हुआ है। यानी ये एक गैर मामूली महीना है, ये कोई मामूली महीना नहीं है, ये एक गैर मामूली महीना है कि कुरान मजीद का नुज़ूल इसमें हुआ है। यानी ये इस महीने को कुरान मजीद की वजह से एक रिस्पेक्ट हासिल है कि इसको मामूली महीना मत समझना। मुहक्किकीन इस पर कलाम करते हैं कि ये नहीं कहा गया कि ये वो महीना है जिसमें अल्लाह ताला ने कुरान मजीद का नुज़ूल फरमाया है, बल्कि ये कहा गया है कि कुरान मजीद इसमें उतारा गया, मजहूल का सीगा इस्तेमाल किया गया है, उन्ज़िला। तो वो इस पर कलाम करते हैं कि मजहूल का सीगा अक्सर ज़ुबानों में और ख़ुसूसी तौर पर अरबी ज़ुबान में इसलिए लाया जाता है ताकि मफ़ूल को उजागर किया जाए। फ़ाइल क्या है, डूअर क्या है, उसको एक साइड पर करके जो मफ़ूल है, जो ऑब्जेक्ट है, वो सब्जेक्ट बन जाता है। यानी कुरान मजीद को उतारा गया, जिस तरह हम उर्दू में ये कहते हैं कि ये बात कही जाती है। अब ये बात कौन करता है उसको साइड पर करें कि ये बात कौन करता है, लेकिन बात क्या कही जा रही है वो अहम है। ये बात कही जाती है, यानी ये बात बड़ी अहम है। इसी तरह यहाँ भी कहा गया है कि कुरान मजीद को नाजिल किया गया, कुरान मजीद को उतारा गया, यानी आपका फोकस, तवज्जो का मरकज़ वो कुरान मजीद होना चाहिए। ये वो महीना है जिसमें आप पहला थॉट जब आपके दिमाग में आए तो कुरान मजीद का आए, आप सिर्फ कुरान मजीद का सोचें। मुहक्किकीन का ये कहना है कि अल्लाह ताला ने इसलिए ये नहीं कहा कि कुरान मजीद को अल्लाह ताला ने उतारा है, क्योंकि इस कुरान मजीद को जब आप पढ़ेंगे तो ये हकीकत आप पर खुल जाएगी कि ये किताब एक गैर मामूली कलाम है, ये इंसान का कलाम नहीं हो सकता, लिहाजा इसका नाजिल करने वाला भी एक सुप्रीम बीइंग है, एक गैर मामूली हस्ती है, यानी अल्लाह ताला ने इसको नाजिल किया है। यानी कुरान मजीद ही के ज़रिए से आप खालिक तक पहुंच जाएंगे। यानी ये कुरान मजीद आपको खालिक के बारे में बताएगी, खालिक और मखलूक के माबैन फ़र्क को बताएगी और ये आपको गाइड करेगी, गाइड करते करते आपको खालिक तक ले जाएगी और ये हकीकत आप पे खुल जाएगी कि ये कलाम बड़ा गैर मामूली कलाम, ये इंसान का कलाम नहीं हो सकता। लिहाजा इस रमज़ान के महीने में कुरान मजीद पर आपका फोकस होना चाहिए और कुरान मजीद भी ये बताता है कि शहरु रमदान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन, ये वो महीना है जिसमें कुरान मजीद का नुज़ूल किया गया है। लिहाजा देखिए ये नहीं कहा गया कि यानी रमज़ान की बात की गई, होना तो ये चाहिए जिस तरह हमारे मुआशरे में होता है कि रोज़ों की बात हो। फ़िलहाल रोज़ों की बात नहीं हो रही है, कुरान मजीद पर फोकस किया जा रहा है। अब उस कुरान मजीद को इंट्रोड्यूस किया अल्लाह ताला कर रहे हैं। हुदन लिन्नास, ये एक हिदायत है, लोगों के लिए गाइडलाइंस है, हिदायत है। अब गौर करें, हमारे लिए इसमें यह बात है कि सूरह बकरा के आगाज़ में ये कहा गया कि हुदल लिलमुत्तकीन, ये मुत्तकियों के लिए हिदायत है, और यहाँ पर कहा गया कि ये एक ऐसी किताब है, ये एक ऐसा गिफ्ट है पूरी इंसानियत के लिए। इस गिफ्ट को हमने इस महीने में सेलिब्रेट करना है, यानी खुशियाँ मनानी है, खुश होना है कि ये वो बाबरकत महीना है जिसमें अल्लाह ताला ने कुरान मजीद का नुज़ूल किया है।
ہدل للناس. اب دیکھیے یہ اگر ہدایت ہے لوگوں کے لیے تو اب ہماری یہ ڈیوٹی ہے. ان لفظوں میں یہ ایک موٹیویشنل فیکٹر ہے کہ جو ہمیں سوچنے پہ مجبور یہ آیت کر رہی ہے. یہ لوگوں کے لیے ہدایت ہے. اب بدقسمتی سے میں نے اس سے ہدایت نہیں لی, میں اس کو نہ ترجمے کے ساتھ پڑھ سکتا ہوں, میں نے اس کا مفہوم نہیں سمجھا ہے, تو یہ کیسے دوسروں تک میں پہنچاؤں گا؟ کیونکہ یہ میری ڈیوٹی ہے. ھذا بلاغ للناس, یہ کتاب لوگوں تک پہنچانی ہے. اب آپ کو خود اس کتاب کے بارے میں علم نہیں ہے, مسلمان نوجوان کو خود اس کتاب کے بارے میں علم نہیں ہے, وہ اس کے ترجمے کو نہیں جانتا, تو کس طرح وہ اس کو دوسروں تک پہنچائے گا؟ یہ تو آپ کی ڈیوٹی ہے. وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا, اس کتاب کو ہاتھ میں لے کر آپ نے بہت بڑا جہاد کرنا ہے, آپ نے لوگوں کو دعوت دینی ہے. تو آپ کیسے دعوت دیں گے؟ یعنی یہ اس رمضان کے مہینے میں آپ نے یہ احتساب بھی کرنا ہے کہ میں قرآن کو کتنا جانتا ہوں اور میں نے کتنے لوگوں تک یہ قرآن مجید پہنچایا ہے یا میں پہنچا سکتا ہوں. آپ سوچیں اس متعلق, آپ گفتگو کریں اپنے ساتھ. تو یہ وہ اس قسم کا مہینہ ہے کہ یہ ہمیں جھنجھوڑ رہا ہے کہ آپ کو مطلب آپ قرآن کے بارے میں کتنا جانتے ہیں, اور آپ نے کبھی اس بارے میں سوچا ہے کہ اس قرآن مجید کو دوسروں تک بھی پہنچانا ہے؟ تو جس طرح میں نے کہا کہ میں تو خود اس کو نہیں سمجھ رہا, تو دوسروں کو میں کیسے پہنچاؤں گا؟ تو یہ مہینہ ہم سے یہ تقاضا کر رہا ہے کہ ہم انسانیت کا بھی سوچیں, انسانیت کے فلاح بہبود کا سوچیں, اور فلاح بہبود اسی میں ہے, وحی میں ہے. وحی کے ساتھ آپ خود کو جوڑ دیں. آگے اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں وَبَيِّنَاتٍ مِّنَ الْهُدَىٰ, اور یہ واضح دلائل ہیں. یعنی اس قرآن مجید میں کوئی آپ سے پوچھ سکتا ہے کہ کیا دلیل ہے آپ کے پاس کہ یہ قرآن مجید یہ اٹل وحی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو یہ قرآن مجید میں یہ اہلیت ہے کہ یہ خود کو یہ ثابت کر سکے. اس قرآن مجید میں یہ پاور ہے, یہ طاقت ہے کہ یہ خود کو ثابت کر سکے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ ہے. والفرقان, اور یہ فرق کرنے والی کتاب, یہ آپ کو بتائے گی کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے, خالق کون ہے اور مخلوق کون ہے, خالق کی کیا صفات ہونی چاہیے, خالق اور مخلوق کے درمیان فرق کیا ہے. تو یہ کتاب آپ کو بتائے گی. محققین یہ ایک سوال اٹھاتے ہیں کہ یہ کہا گیا کہ ہدن للناس ہے یہ کتاب, بینات من الہدیٰ ہے, والفرقان ہے, یہ کوالٹیز قرآن مجید کی بتائی گئی, تو مسلمان تو یہ جانتے ہیں, تو بار بار بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ تو محققین جب اس پر کلام کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ رمضان کے مہینے میں ہم ری انٹروڈیوس ہوتے ہیں, اور ہونا بھی یہ چاہیے کہ بار بار آپ کو یہ بتایا جائے کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن مجید کا نزول ہوا, تو آپ ریکنیکٹ ہو جائیں قرآن مجید کے ساتھ, رشتہ جوڑیں اس قرآن مجید کے ساتھ, وحی کے ساتھ رشتہ جوڑیں. اور وحی کے ساتھ جب آپ رشتہ جوڑیں گے تو آپ اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کریں گے, اللہ تعالیٰ کو پا لیں گے. تو اس مہینے میں ہم نے اور ہم سب نے یہ ارادہ کرنا ہے کہ میں قرآن مجید کو ایسے پڑھوں گا کہ جس طرح میں نے کبھی پہلے نہیں پڑھا, اس طرح تلاوت کروں گا جس طرح میں نے پہلے کبھی نہ کی ہو, اس طرح تجوید کے ساتھ سیکھنے کی کوشش کروں گا جس طرح میں نے کبھی پہلے کوشش نہیں کی, اس طرح اہتمام کروں گا جس طرح میں نے کبھی پہلے اہتمام نہیں کیا. تو یہ ساری چیزیں ہم نے کرنی ہے, ہم نے اہتمام کرنا ہے, ری انٹروڈیوس ہونا ہے, یعنی اپنے اس فیت کو قرآن مجید کے ساتھ, اس رشتے کو ریفریش کرنا ہے اور ریکنیکٹ ہونا ہے قرآن مجید کے ساتھ. اور جب ہم اس قرآن مجید کے ساتھ ریکنیکٹ ہوں گے تو خالق کو پا لیں گے, توحید کو سمجھیں گے. تو یہ احتساب, یہ چند باتیں میں نے کی, اس پر کافی کچھ کہا جا سکتا ہے, لیکن یہ ضروری باتیں ہیں. یہ وہ مہینہ ہے کہ جب سے پہلا تھاٹ کیا آنا چاہیے قرآن مجید کے متعلق, آپ سوچیں یہ ہدایت ہے, تو کیسے ہدایت ہے, آپ نے اس سے ہدایت لینی ہے اور دوسروں تک پہنچانی ہے یہ بات, اور اس کے ساتھ اس تعلق کو ریفریش کرنا ہے, قرآن مجید کے ساتھ تعلق کو ریفریش کرنا ہے. تو یہ چند باتیں تھیں رمضان کے حوالے سے, انشاءاللہ وقتاً فوقتاً اس پر گفتگو کرتے رہیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو حق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور تعالی ہمیں توفیق دیں کہ اس حق کے پیغام کو جس طرح کہا گیا ہدی للناس, اس کو دوسروں تک بھی پہنچائیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وایاکم بالآیات وذکر الحکیم. آمین یا رب العالمین.